Dear student, Assalamu alaikum and welcome back in your English class. Lecture 2. How are you? Are you fine? I hope so. Today I'll teach you paragraph number 2, unit number 1st, PP long talking. Let's start. Dear students, welcome back. Dear student, in the first lecture we have taught the first paragraph up to she was the most remarkable girl Tommy and Annika had ever seen. Let's start from there. Be ready. She was Miss Peppy Longstocking out for her morning walk. तो she was the most remarkable girl Tommy and Annika had ever seen. यानी वो बहुत ही अजीब गरीब बहुत ही गैर मामूली लड़की थी जिसको टॉमी और एनिका ने अपनी ज़िंदगी में कभी देखा था. शी वाज मिस पेपी लॉन्ग स्टॉकिंग. वो कौन थी? वो मिस पेपी लंबी जुराब वाली मिस पेपी थी. आउट फॉर हर मॉर्निंग वॉक. और वो सुबह की सैर के लिए बाहर निकली हुई थी. दिस इज़ द वे शी लुक्ड. ये अब नीचे उसका हुलिया बताया जा रहा है कि वो किस तरह दिखाई देती थी. हर हेयर, उसके बाल, द कलर ऑफ अ कैरेट. उसके बालों का कलर किस तरह था? द कलर ऑफ ए कैरेट. गाजर के रंग की तरह बिल्कुल सुर्ख था. कैरेट कहते हैं गाजर को. वाज ब्रेडेड. ब्रेड कहते हैं चुटिया बनाना. चुटिया बनाना या टू वीव टुगेदर. यानी मुख्तलिफ जो बाल है उसको इकट्ठे उसको वीव करना और उससे ब्रेड बनाना, चुटिया बनाना. वो क्या थे? वाज ब्रेडेड एंड टू टाइट ब्रेड्स. दो टाइट सख्त चुटियों में, जिसको प्लेट भी कहते हैं, PLAIT प्लेट, उसमें उसको बनाया गया था. दैट स्टक. स्टक कहते हैं वैसे धंसना पंसना. स्ट्रेट आउट सीधा बाहर की तरफ. तो उसके बालों का रंग गाजर की तरह बिल्कुल सुर्ख था और उससे दो छुटियाँ बनाई गई थी जो बिल्कुल सीधा बाहर की तरफ निकली हुई थी. हर नोज़ वाज द शेप ऑफ अ वेरी स्मॉल पोटैटो. और उसके नाक की शक्ल जो थी वो क्या थी? ऑफ अ वेरी स्मॉल पोटैटो. बिल्कुल एक छोटे आलू की तरह थी. पोटैटो कहते हैं आलू को. एंड वाज डॉटेड. और उस पर दाग धब्बे थे. डॉट कहते हैं छोटे छोटे धब्बे. ऑल ओवर विद फ्रीकल्स. यानी पूरे उसके चेहरे पर छोटे छोटे धब्बे थे. विद फ्रीकल्स. फ्रीकल्स कहते हैं ये स्मॉल पैचेस ऑफ डार्कर कलर ऑन स्किन. स्किन पे जो पैचेस होते हैं काले रंग के, तो उसको कहते हैं फ्रीकल्स. तो छोटे छोटे धब्बे जो थे उसके पूरे चेहरे पर थे. इट मस्ट बी एडमिटेड. एडमिट कहते हैं तस्लीम करना, मान लेना. इट मस्ट बी एडमिटेड. It must be admitted that the mouth under this nose was a very wide one. ये बात तस्लीम करनी पड़ेगी कि द माउथ यानी मुंह अंडर दिस नोज़, इस नाक के नीचे जो मुंह थी, वाज अ वेरी वाइड वन, वो बहुत खुली थी. यानी उसका मुंह बहुत खुला, बहुत लंबा, बहुत खुला मुंह था उसका. विद स्ट्रॉन्ग वाइट टीथ था और मजबूत सफ़ेद दांत. हर ड्रेस वाज रादर अनयूजुअल. और उसका लिबास जो था खदरे गैर मामूली था, यानी अजीब व गरीब था. अनयूजुअल मीन्स जो मामूल के मुताबिक ना हो, जो स्ट्रेंज हो, जो मामूल से हट के हो, उसको कहते हैं अनयूजुअल. तो उसका लिबास भी कदरे थोड़ा सा गैर मामूली था. पेपी हैड मेड इट हरसेल्फ. पेपी ने इसको खुद बनाया था. शी हैड मेंट इट टू बी ब्लू. शी हैड मेंट इट टू बी ब्लू. वो इसको नीले रंग का बनाना चाहती थी. यानी वो नीले रंग का बनाना चाहती थी. बट देयर वाजंट क्वाइट इनफ ब्लू क्लॉथ. लेकिन क्या था? देयर वाजंट क्वाइट. क्वाइट कहते हैं काफ़ी. इनफ काफ़ी. तो काफ़ी कपड़ा नहीं था. ब्लू क्लॉथ यानी नीले रंग का कपड़ा काफ़ी मौजूद नहीं था. तो उसने क्या किया? सो पीपी हैड सर्व Pippi has served little red pieces and ate here and there. Served mean सीना, पेरोना, सीना. तो उसने क्या किए थे? उसने उसमें सी लिए थे लिटिल रेड पीसेस, छोटे छोटे सुरख रंग के टुकड़े. हेयर एंड देयर, इधर उधर. तो वो असल में इसको नीले रंग का बनाना चाहती थी, लेकिन क्योंकि नीले रंग का कपड़ा काफ़ी नहीं था तो उसने क्या किया? उसमें सुरख रंग के टुकड़े इधर उधर वो उसमें पिरोए थे या सी लिए थे. एंड हर लॉन्ग थिन लेग्स. और फिर इसके बाद उसके जो लॉन्ग कहते हैं लंबे, थिन कहते हैं पतले, लेग्स कहते हैं ठोंगे. तो उसके लंबे जो पतले ठोंगे थी. शी वोर अ पेयर ऑफ लॉन्ग स्टॉकिंग. पेयर कहते हैं जोड़ा. ऑफ लॉन्ग स्टॉकिंग, लंबे जुराबों का एक जोड़ा जो था वो भी उसने अपने पतले टांगों पर पहना हुआ था.
ون براؤن اور ایک کا رنگ جو تھا وہ برے رنگ کا تھا، اینڈ دا ادر بلیک دوسرا کالے رنگ کا تھا. شی ہیڈ آن اس نے پہنا ہوا تھا اے پیئر آف بلیک شوز، کالے جوتے اس نے پہن رکھے تھے. دیٹ ور ایگزیکٹلی ٹوائس ایز لانگ ایز ہر فیٹ، جو بالکل ٹھیک، ایگزیکٹلی مین بالکل ٹھیک، ٹوائس مین دو دفعہ، دگنا، ایز لانگ ایز اتنا لمبا جتنا کہ ہر فیٹ اس کے پاؤں تھے، یعنی اس کے پاؤں سے بالکل دگنا وہ جوتے تھے اور وہ اس نے پہنے ہوئے تھے. اس نے اپنے پاؤں سے دگنے جوتے کالے رنگ کے پہنے ہوئے تھے. ہر فادر ہیڈ باٹ دیز شوز فار ہر، اور اس کے باپ نے وہ ان کے لیے خریدے تھے. باٹ از دا سیکنڈ فارم آف بائی، BUY بائی، خریدنا، باٹ یہ سیکنڈ فارم ہے اور تھرڈ فارم بھی اس کا استعمال ہے. تو اس کے والد محترم نے اس کے لیے یہ جوتے خریدے تھے. ان ساؤتھ امریکہ میں جب وہ رہ رہے تھے تو اس وقت اس نے اس کے لیے خریدے تھے. سو دیٹ پیپی وڈ ہیو سم تھنگ ٹو گرو انٹو، یعنی تاکہ پیپی کے لیے کچھ موجود ہو جب وہ بڑی ہوگی تو اس کے لیے کچھ موجود ہو. پہلے سے یعنی بڑے سائز کے جوتے اس نے خریدے تھے. شی لوڈ دیم، وہ انہیں بہت پسند تھے، وہ بہت اسے پیارے تھی. یہ جوتے جو تھی وہ پیپی کو بہت زیادہ اچھے لگتے تھے، بہت زیادہ پیارے تھے اس کو. اینڈ شی نیور وانٹیڈ ٹو ویئر اینی ادر، اور وہ کبھی کوئی دوسرا جوڑا پہنا نہیں چاہتی تھی، کبھی بھی وہ نہیں چاہتی تھی کہ کوئی دوسرا جوڑا پہنے. وان مین چاہنا، ویئر مین پہننا. بٹ دا تھنگ دیٹ میڈ ٹامی اینڈ اینیکا اوپن دیئر آئیز وائڈ از، لیکن وہ چیز جس نے ٹامی اور اینیکا کی آنکھیں کھول دی، یعنی پوری طرح کھولنا، وائڈ از مت بہت زیادہ کھولنا، یعنی جب آنکھیں زیادہ کھولتی ہیں تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے، یعنی حیران ہونا. یعنی وہ چیز جس نے ٹامی اور اینیکا کو بہت زیادہ حیران کر دیا وہ کیا تھی، واز دا منکی سٹنگ آن دا اسٹرین گرلز شولڈر. وہ بندر تھی جو اس کے کندھوں پر بیٹھی ہوئی تھی. شولڈر کہتے ہیں کندھے. اٹ واز اے لٹل منکی، یہ ایک چھوٹی سی بندر تھی. ڈریس اینڈ بلو پینٹ، جس نے ڈریس مین لباس پہنا ہوا ہونا، اینڈ بلو پینٹ جس نے نیلے رنگ کا پینٹس پہنا ہوا تھا. یلو جیکٹ، اور اس کا جیکٹ جو تھا وہ یلو رنگ کا تھا، پیلے رنگ کا تھا. اینڈ وائٹ اسٹرا ہیٹ، اور اسٹرا کہتے ہیں تھنکا، یہ شاک نہیں ہوتے اس کو کہتے ہیں. تو سفید اسٹرا سے بنا ہوا اس کی جو ٹوپی تھی وہ اس نے پہنی ہوئی تھی.